अस्सलाम वालेकुम। बहुत प्यारे बच्चों और बहुत अच्छे दोस्तों, मेरे एक बहुत करीबी अज़ीज़ हैं और मैं जल्दी में उनसे पूछ नहीं सका कि मैं उनका नाम ले सकता हूँ या नहीं ले सकता हूँ। क्वेश्चन ये था कि कुछ रिश्तेदार कुछ ऐसे मुतालबात करते हैं, डिमांड्स करते हैं जो हम चाह कर भी पूरी नहीं कर सकते। जब हम इन ख्वाहिशात को पूरा नहीं तो वो नहीं कर सकते तो वो हमसे नाराज़ हो जाते हैं। ऐसी सूरत में हम क्या करें? लर्निंग का पहला आउटकम है कि आप एक बेहतर इंसान बनें। जिस तरह कहते हैं ऑफ द रिकॉर्ड बता रहा हूँ या ऑनेस्टली बता रहा हूँ। सबसे पहले खामोश रहना सीखें। हम बचपन से सुनते आए हैं झूठ नहीं बोलना, सीख लिया, रोज़ बोलते हैं माशाल्लाह। अरे खुश रखना सीखें। आज रिश्तेदारी के मुतालिक मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें बताता हूँ। हमारी जो होली बुक है कुरान मजीद, वहाँ मैंने देखा कि अल्लाह ताला ने रिश्तों को जोड़े रखने का हुक्म दिया है। इसका मतलब ये हुआ कि हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि जो हमसे बन पड़े हम उनके लिए करें। दूसरी बात आती है उनके मुतालबात की। अब ज़रा बात थोड़ी ट्रिकी है। देखें, हम अपनी तरफ से कुछ गलत ना करें, और अगर कोई मुतालबा आ रहा है, अगर वो हमसे कुछ ऐसा चाहते हैं कि जो, जैसे आपने बोला कि हम चाह के भी पूरा नहीं कर सकते, तो इसका मतलब मुझे यही समझ आया कि वैसे तो हम चाहते हैं कि हम उनकी हर ख्वाहिश पूरी करें, वैसे तो हम चाहते हैं कि वो जो बोलें वो पूरा हो जाए। कुछ चीज़ें होंगी जो वैसे ही मुमकिन नहीं होंगी, कुछ चीज़ें होंगी जो उनके लिए ठीक नहीं होंगी, कुछ चीज़ें होंगी जो हमारे लिए करना उस वक्त पॉसिबल नहीं होगा। जो हमारे बस में नहीं है वो देखें, वो तो हम वैसे नहीं कर सकते। तो उस वक्त हम अपने आप को किसी ऐसी मुसीबत में इसलिए डाल दें कि वो, क्योंकि आपके सवाल का अगला पहलू है कि नाराज़ हो जाते हैं, कि वो नाराज़ ना हो। देखें, यहाँ हमें सबसे पहली बात अपनी नीयत देखनी है, उसके बाद अपनी हैसियत का मतलब पैसा नहीं है, हैसियत का मतलब है कि आप वो काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते, आसानी से या चलें थोड़ी कोशिश से भी, थोड़ी मुश्किल से भी, लेकिन कर तो पाएँ। हमें दूर अंदेशी से काम लेना चाहिए कि भाई अगर मैं इनका ये मुतालबा मान लेता हूँ और इनके लिए ये कर देता हूँ जो कि मैं इस वक्त नहीं कर सकता, तो फिर क्या वो राज़ी रहेंगे सारी ज़िंदगी? ऐसा नहीं होगा ना। वो तो किसी और बात पे नाराज़ हो जाएंगे। उनकी खुशी के लिए, उनकी नाराज़गी के डर से आप एक दफ़ा उनका कोई भी डिमांड पूरी कर देते हैं, तो आप ख़ुद सोचें कि वो आखिरी डिमांड होगी। तो ये तो हमारे घरों में भी होता है, हमारे अपने बहन भाइयों में भी होता है, हमारे बच्चों में भी होता है कि आप अगर कर रहे हैं तो करते रहें। अगर आप पूरा साल करते रहेंगे और साल के आखिरी दिन में आप कुछ नहीं कर पाएंगे तो वो फिर नाराज़। तो रिश्तेदारियों में भी यही होता है। इंसान की अपनी कुछ आदतें हैं जो बदलती नहीं हैं। इंसान को 100 साल भी राज़ी रखने की कोशिश करें तो उसके बाद भी वो एक वक्त आता है कि वो किसी न किसी बात को लेके, किसी न किसी छोटी सी बात को लेके नाराज़ हो जाएगा। अगर आप इस परेशानी में हैं कि आपने राज़ी रखना है, तो ये तो भूल जाएं, आप दुनिया में कभी किसी करीबी रिश्ते को राज़ी हमेशा के लिए रख नहीं सकते। अल्लाह रखे तो रखे, इंसान नहीं रख सकता। तो फिर आप ये देखें कि आपको जो करना है वो ठीक कर रहे हैं या वो ही गलत है। अगर तो वो गलत है तो फिर उनका नाराज़ होना जायज़ है, और अगर उनका किसी जायज़ बात पे नाराज़गी है तो फिर हमें हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए कि या तो उनकी डिमांड पूरी करें, या अगर नहीं कर सकते तो फिर उन्हें मनाएं। कोशिश करना चाहते हैं लेकिन स्टिल कोई ऐसी चीज़ है जो आप नहीं कर पाएंगे,
تو پھر وقت کا انتظار کریں، اس وقت کا جب انہیں بھی یہ سمجھ آ جائے کہ بھئی آپ کی کیا مجبوری تھی، آپ نے ان کا کوئی مطالبہ یا ڈیمانڈ کیوں پوری نہیں کی، وہ راضی ہو جائیں گے. کیونکہ قدرت کے کھیل ہے نا. اگر کوئی غلط ناراض ہوا ہے آپ سے کسی غلط فہمی کی وجہ سے یا صرف اس وجہ سے کہ آپ نے ان کی کوئی ڈیمانڈ پوری نہیں کی، اور انہیں وقت کے ساتھ ساتھ ہی ریئلائز ہو جائے گا کہ جو آپ نے کیا وہ ٹھیک تھا، یا جو وہ چاہ رہے ہیں وہ ہو نہیں سکتا تھا، یا وہ ہو جاتا تو کیا خرابی ہوتی. تو اس طرح سے قدرت وقت کے ساتھ ہر انسان کا، اگر آپ کی نیت ٹھیک ہے تو اللہ کی طرف سے اگلے کے دل میں وہ بات آ جائے گی، وہ اس کو سمجھنے لگے گا، اور ایک وقت آئے گا کہ وہ آپ کو قصوروار نہیں سمجھے گا. اور اگر دوسری سائڈ دیکھ لیں، ٹھیک ہے آپ کو لگتا ہے یہ بات غلط ہے، یہ ہو بھی نہیں سکتی، یہ ہو گئی تو آپ کا بھی نقصان ہے، ان کا بھی نقصان ہے، پاسبل بھی نہیں ہے، اور آپ کسی طرح مشکل میں پڑ کے وہ کر دیتے ہیں، اور بعد میں نقصان جب ہوئے گا تو کیا ہوگا؟ پھر ناراضگی ٹھیک ہو جائے گی، پھر وہ ناراضگی سے بڑھ کے کچھ چیز ہوئے گی. تو ہوتا کیا ہے کہ بعد میں وہی لوگ ہمیں بلیم کرنے لگ جاتے ہیں کہ ہم نے ان کے کہنے پہ ان کی کوئی بات کیوں مانی. مانے تو مشکل، نہ مانے تو مشکل. ان کی ناراضگی میں ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، 10 دفعہ آپ کوشش کریں انہیں سمجھانے کی، انہیں ریئلائز کروانے کی، اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کی. تو پھر بھی اگر وہ ناراض رہتے ہیں، ہم دوسرے کے دلوں کو اپنے حق میں نہیں کر سکتے. یہ سب اوپر سے ہوتا ہے نا، کیونکہ ہمارے بس کا تو یہ کام نہیں ہے. ہمارے بس کا کام ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیسا سلوک رکھنا ہے. تو وہ سلوک ہمیشہ آپ اچھا رکھیں، اپنی طرف سے 100% دیں، اپنی طرف سے 100% کوشش کریں. اگر کوئی برا بھی کرتا ہے، اگر کوئی آپ کو پتہ ہی ہے رشتہ داریوں میں تو 100 چیزیں ہوتی ہیں، جان کو آ جاتے ہیں بھائی، سوری، جان کو آ جانے کا مطلب کہ جان سے مار بھی دیتے ہیں ایسے ایسے رشتہ دار. تو آپ کسی سے غلط نہ کریں، آپ کسی سے زیادتی نہ کریں، آپ کسی سے ظلم نہ کریں، آپ کسی کا حق نہ ماریں. آپ کا بس یہ کام. باقی جو بس میں ہے وہ کرنا چاہیے. جو بس میں نہیں ہے اور جو دوسرا میرٹ پہ آپ کو سمجھ آ رہا ہے کہ ہر طرح سے غلط ہے، آپ کے لیے بھی غلط ہے یا ان کے لیے غلط ہے یا دونوں کے لیے غلط ہے، تو وہ مت کریں. کیونکہ وہ کل کو جب اس کے ریزلٹس آئیں گے تو وہی بندہ جو آج آپ سے اس بات پہ ناراض ہے کہ آپ نے ان کی یہ ڈیمانڈ پوری کیوں نہیں کی، وہی آپ سے گلہ کرے گا کہ کیوں پوری کی. اگر مجھے سمجھ نہیں تھی تو آپ کو تو تھی. اگر میں نے غلطی کی، میں نے غلط ڈیمانڈ کی، تو آپ تو جانتے تھے کہ یہ غلط ہے، پھر آپ نے کیوں پورا کیا؟ تو پھر کیا کریں گے آپ؟ تو رشتہ داریوں میں ڈیمانڈز کے لحاظ سے تو آج میں ظاہر ہے رشتہ داری تو ایک اتنا بڑا ٹاپک ہے کہ 10 ویڈیوز بن سکتی ہیں، لیکن ڈیمانڈز کے لحاظ سے اور ان کی ناراضگی کے حوالے سے 2-3 چیزیں آپ کو بتائی ہیں بہت امپورٹنٹ، کہ آپ ہمیشہ راضی رکھنے کی کوشش کریں لیکن وہ رہیں گے نہیں. اور اس بارے میں آپ نے کیا کرنا ہے یا آپ کیا کر سکتے ہیں وہ بھی میں نے کوشش کی ہے کہ کسی حد تک ڈسکس کر سکوں، بتا سکوں آپ کو. اور اللہ کرے ہم سب سے، ہمارے سارے رشتہ دار ہمیشہ خوش رہا کریں، اور اللہ ہمیں بھی توفیق دیں، ہمیں بھی ایسا دل دیں کہ ہم بھی سب کا خیال رکھیں، ہم بھی سب کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کریں، اور اللہ ہی انہیں ہم سے راضی رکھے، کیونکہ یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے انشاءاللہ. بہت